बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज 16 अप्रैल 2026 जुमेरात का दिन ईरान अमेरिका जंग की ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ कि एक तरफ तो मुज़ाकरात और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगले 48 घंटों में, उनकी कल की स्टेटमेंट है, यानी कि अब 24 घंटों से भी कम का वक्त रह चुका है कि पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पाकिस्तान के आर्मी चीफ वो इस वक्त तेहरान में मौजूद हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब में मौजूद हैं कि अमन मुआहिदा किसी ना किसी तरीके से कामयाब हो जाए। लेकिन रात गए एक मरतबा फिर से अमेरिका की तरफ से जंग दोबारा छेड़ दी गई है। मशरिक वस्ता में एक मरतबा फिर से सूरत हाल भयानक रुख इख्तियार करती हुई दिखाई दे रही है और ईरान पर अब तक का सबसे बड़ा हमला अमेरिकी वजीर जंग, अमेरिका के जो जंग के वजीर हैं, उनकी जो स्टेटमेंट है कि ईरान कान खोल के सुन लो, हम पहले से ज्यादा ईरान के ऊपर जो है वो बड़ी ताकत के साथ हमला करेंगे। ये डबल गेम अमेरिका की सामने आ चुकी है और अमेरिकी फौज ईरान में घुसने की कोशिश, अमेरिकी फौजियों की गिरफ्तारी की खबरें आ रही हैं। ये क्या मामला है, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आप तक पहुंचानी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन इकराम, सबसे पहली खबर सुने कि अमेरिका ने अबनाए हरमुज में जंगी नाकाबंदी की हुई थी और किसी भी जहाज को वहां से गुजरने की इजाजत नहीं थी। अब गुज़िश्ता 72 घंटे हो चुके हैं इस नाकाबंदी को और 72 घंटों के दौरान अमेरिकी फौज ने 14 जहाजों को वापस भेज दिया अबनाए हरमुज से और अमेरिका की जानिब से कहा गया कि अमेरिकी अफवाज सिर्फ उन जहाजों को रोक रही है जो ईरानी बंदरगाहों में दाखिल होने या वहां से निकलने की कोशिश करते हैं। ये अमेरिका ने मैसेज दिया ईरान को कि अगर आपने हमारे साथ जंगबंदी ना की या हमारी शराइत के ऊपर मुज़ाकरात ना किए तो हम आपके आबनाए हरमुज पर कब्जा कर लेंगे और जो ये जहाज यहाँ से हम गुजरने नहीं दे रहे, जाहिर है वो ईरान को टैक्स अदा करते थे, अब वो ईरान को टैक्स नहीं अदा कर रहे और उनकी जहाजों को रोका गया, ईरान को नुकसान है। तो उन्होंने कहा कि हम इन सारी आपकी इकोनॉमी को तबाह बर्बाद कर देंगे। ये बेसिकली अमेरिका की तरफ से ईरान को एक मैसेज जो है वो दिया गया है। अगली खबर सुने, ईरान का मुतालबा था कि लिबनान की जंगबंदी हो, हम आपके साथ मुज़ाकरात कर लेते हैं। उनके मुतालबात में से एक मुतालबा था। अब लिबनान जंग के हवाले से भी आप खबर सुन लें, इस्राइली अखबार ये दावा कर रहा है और उनकी रिपोर्ट्स के मुताबिक लिबनान में आज रात से जंगबंदी का इम्कान जाहिर किया जा रहा है और ये हैरेट्स इसराइल का अखबार है। उनके मुताबिक इसराइली फौज को हिदायत जारी की गई है कि वो मुमकिन जंगबंदी के लिए तैयार रहें जो रात से नाफिज हो सकती है। रिपोर्ट में कहा गया कि फौजी सतह पर इस हवाले से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, ताहम इस हवाले से बाज़ाब्ता ऐलान का इंतजार है। लेकिन इसराइल तो पहले भड़के मार रहा था, भड़के मारी जा रही थी कि हम लिबनान पर हमले नहीं रोकेंगे, लेकिन अब ये कह रहे हैं कि हम जंगबंदी करने के लिए तैयार हैं। और फिर हिजबुल्लाह ने पिछले 48 घंटों में 39 हमले किए हैं इसराइल पर। अब आप डॉट से डॉट्स कनेक्ट करें कि इस अमेरिका और इसराइल की कमर तोड़ के रख दी है ईरान और लिबनान ने मिलकर, हिजबुल्लाह ने मिलकर, और ये लोग जो है घुटने टेकने पर इस वक्त मजबूर हैं। दूसरी जानिब एक और अहम खबर आपको देना चाहता हूं कि इस वक्त इसराइली फौज ने जनूबी लिबनान को मुल्क के दीगर हिस्सों से मिलाने वाला जो है वो आखिरी पुल भी तबाह कर दिया। एक तरफ तो मुज़ाकरात के ये राग लाप रहे, दूसरी जानिब जो जनूबी लिबनान को मुल्क के दीगर हिस्सों से मिलाने वाला एक पुल था उसको इन्होंने हमला करके तबाह कर दिया और इसको कासमिया पुल कहते हैं। इसराइली तैयारों ने वहां पर मुसलसल फजाई हमले किए और 2 हमले किए और ये पुल जनूबी लिबनान को मुल्क के दीगर इलाकों से मिलाता था। और एक लिबनानी सिक्योरिटी अहदेदार ने गैर मुल्की खबर एजेंसी को बताया कि इस हमले के बाद जनूबी लिबनान का मुल्क के दीगर हिस्सों से राब्ता मुनक़ता हो चुका है। अहदेदार के मुताबिक हमला इतना शदीद था कि पुल मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया और उसकी मरम्मत का कोई इम्कान बाकी नहीं रहा। यह इसराइल के कब्जे का जो है प्लान तैयार किया कि उसको हम दोबारा से रिपेयर भी नहीं कर सकते, जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया ताकि वहां पर इसराइल आ सके। तो लिहाजा एक तरफ तो जंगबंदी की राग लाप रहे हैं और दूसरी तरफ ये सारा कुछ हो रहा है। अब देखें, पाकिस्तान जो है वो जंगबंदी के लिए बहुत कोशिशें कर रहा है। अमेरिका, ईरान और इसराइल के साथ तो हमारा कोई लेन देन नहीं, हम अमेरिका और ईरान को 2 फरीक समझते हैं। एक तरफ तो मुज़ाकरात, हमारे फील्ड मार्शल ईरान में इस वक्त भी मौजूद है एज ऑफ स्पीक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब और फिर आगे तुर्की और कतर भी जाएंगे। आज मोहम्मद बिन सलमान से उनकी यहाँ मुलाकात भी हुई और जो विजुअल सामने आए वहां से बड़े पॉजिटिव हैं और बड़ा जेस्चर उन्होंने दिया, उनके साथ जफ्फी डाल के खड़े हुए हैं। तो एक तरफ तो ट्रंप मुज़ाकरात के बारे में कह रहा है कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे, बड़ी पेशरफ्त हो सकती है पाकिस्तान में, तो ट्रंप डबल गेम खेल रहा है। ये इतना बड़ा गलीज शख्स है, मैं सॉरी टू से मुझे आज कहना पड़ रहा है, लेकिन देखिए ये झूठा तरीन शख्स है। बात कुछ और करता है, करता कुछ और। जैसे इसने वोट लिया था कि पूरी दुनिया में मैं जंग रोकने आया हूं,
افغانستان سے میں نے ٹروپ کو وڈرا کیا اور ہم امن لائیں گے، لیکن اس نے کیا کیا کہ جنگیں چھڑی اور اتنی خطرناک جنگ چھڑی کہ نہ ختم ہونے والی جنگ چھڑی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ تھے، جس کے باعث امریکہ کے لوگ بھی اس وقت سڑکوں پر سراپا احتجاج ہیں، اسرائیل میں بھی احتجاج ہو رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ ساڈے حق بندے نے، ہم نے، ہماری نسلوں نے یہ جنگیں دیکھتے ہم بڑے ہوئے ہیں، اور ہمارے سے جو پہلے والے لوگ تھے وہ بھی جنگیں دیکھتے دیکھتے مر گئے، ہم بھی جنگیں دیکھ رہے ہیں، ہماری اگلی نسلیں بھی جنگیں دیکھ رہی ہیں، خدا کا واسطہ ہمیں امن میں رہنے دیں۔ یہ امریکہ کے لوگوں نے ٹرمپ سے درخواست کی تھی کہ آپ نے ہمیں دھوکہ دیا ہے۔ تو اب امریکہ کے وزیر جنگ ہے، ان کی ذرا سٹیٹمنٹ دیکھ لیں ایک مرتبہ پھر سے انہوں نے جناب دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں، وہی بات ہے جو میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا کہ یہ پیر منگل بدھ یہ 3 دن جو ہیں وہ ایسے بیانات دیتے ہیں جس میں اسٹاک مارکیٹ جو ہے برقرار رہتی ہے، تھوڑا سا جو ہے وہ جو کاروباری حالات ہیں وہ بہتر ہوتے ہیں، جیسے جو میراج جمعہ سٹارٹ ہوتا ہے امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ دھمکیاں دینا شروع کر دیتا ہے۔ تو امریکہ کے وزیر جنگ ہے، انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ اپنے فیصلے ایران کو عقل مندی سے کرنا ہوں گے، اگر ایران نے فیصلہ کیا اور معاہدہ نہ کیا تو امریکی فوج دوبارہ جنگی کارروائیوں کے لیے مکمل طور پر تیار ہو جائے گی۔ یہ میری سٹیٹمنٹ نہیں ہے، امریکہ کے وزیر جنگ کی سٹیٹمنٹ ہے کہ اگر دوبارہ ایران نے معاہدہ نہ کیا تو ہمارے جنگی کارروائیاں دوبارہ سے اس کا آغاز ہو جائے گا۔ واشنگٹن میں انہوں نے پریس بریفنگ کے دوران یہ بات کہی کہ ایرانیوں کو معلوم ہو جانا چاہیے کہ ہماری اور ان کی صلاحیتوں کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، امریکہ پہلے کی طرح مضبوط ہے، ایران کے پاس آبنائے ہرمز کنٹرول کرنے کے لیے اب نیوی نہیں ہے، اگر ایران نے معاہدہ نہ کیا تو امریکہ حملے کے لیے تیار ہے۔ اور امریکی وزیر جنگ نے کہا کہ ایران کے لیے پیغام ہے کہ ہم آپ پر نظر رکھے ہوئے ہیں، ایران کو بتایا ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ آپ کون سے فوجی اثاثے منتقل کر رہے ہیں، ایران بمباری سے تباہ ہونے والے میزائل لانچرز کو دوبارہ استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے، امریکہ پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ دوبارہ تیاری کر رہا ہے۔ ایک طرف تو مذاکرات یعنی کہ راگ لاپرے، دوسری جانب کہہ رہے ہیں کہ امریکہ پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ حملہ کرے گا اور ہم تیار ہیں اور اپنے فیصلے ایران کو عقل مندی سے کرنا ہوں گے۔ تو یہ لہٰذا آپ ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کریں تو نظر یہ آتا ہے کہ صورتحال جو ہے بڑی امپورٹنٹ ہے، اور یہ ایران کہیں ٹریپ تو نہیں ہو رہا، کیونکہ رشیا کے جو سیکورٹی کونسل کی اجلاس ہوا تو انہوں نے بھی یہ بتایا کہ مذاکرات کی آڑ میں یہ امریکہ کے فوجی جو ہے وہ ایران میں گھسنا چاہتے ہیں اور امریکہ وہاں پر ایک بڑا آپریشن کرنا چاہتا ہے، زمینی جنگ چھیڑنا چاہتا ہے۔ اب ذرا ایرانی جنرل کا بیان سن لیں، ایرانی جنرل نے اپنے ٹی وی کے اوپر یہ بات کی ہے، محسن رضائی یہ ٹاپ ملٹری ایڈوائزر ہے ایران سپریم لیڈر کے، انہوں نے کہا کہ I doubt that Trump will admit defeat، کہ مجھے شبہ ہے کہ ٹرمپ شکست کو تسلیم کر لے گا اور اپنے آپ کو مارے گا۔ He doesn't have the courage Hitler had، انہوں نے کہا کہ جتنا ہٹلر کا جو ہے وہ جگرا تھا اس کا اتنا جگرا نہیں ہے۔ It is more likely that the Americans will arrest and imprison him، انہوں نے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے جیسے امریکی قوم جو ہے اس کو گرفتار کرے گی اور اس کو جیل میں ڈال دے گی، اور پھر انہوں نے کہا کہ we will sink all the US warships، ہم امریکہ کے تمام تر جو ان کے بحری جہاز ہیں ان کو تباہ کر دیں گے، اور اگر امریکہ کی فوج ان کا کوئی فوجی زمینی جنگ چھیڑنے ایران میں گھسا تو ہم ان کے فوجیوں کو گرفتار کر لیں گے۔ یہ جناب جو ہے وہ بتا دیا گیا کہ ہم ان کو گرفتار کر لیں گے اور پھر ہم سے کوئی گلہ شکوہ نہ کیجیے گا، آپ نے زمینی جنگ چھیڑنی ہے تو چھیڑے۔ ایران کی فوج جو ہے وہ اس حوالے سے مکمل طور پر تیار ہے، یہ ان کی جنرل کی سٹیٹمنٹ ہے۔ تو یہاں سے نظر آتا ہے کہ امریکی فوجی جو ہیں ان کے لیے بھی صورتحال اس وقت بڑی بھیانک ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور ایک طرف تو امریکہ یہ راگ الاپ رہا ہے مذاکرات کے، دوسری جانب وہ جنگ کی تیاریاں بھی کر رہے ہیں اور اگلے حملوں کی جو ہے وہ دھمکیاں بھی دے رہا ہے کہ ہم پھر جو ہے وہ اس کو حملہ کریں گے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے سپیکر ہیں، انہوں نے ان کی یہ سٹیٹمنٹ آ گئی دوبارہ سے، انہوں نے کہا کہ وہ اپنے سفارتی وعدوں کی پاسداری کریں امریکہ، اور خطے میں اپنی ترجیحات پر نظر ثانی کرے، امریکہ معاہدوں کی پاسداری کرے اور اسرائیل فرسٹ پالیسی کو ترک کر دے، یعنی کہ گریٹر اسرائیل کا منصوبہ جو ہے وہ اب ناکام ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ اسرائیل کی فرسٹ پالیسی کو ترک کریں اور آپ جو ہے وہ جنگ بندی کے معاہدے پر کام کریں۔ تو دیکھتے ہیں اب اگلے 24 گھنٹے کیا یہ رخ اختیار کرتی ہے جنگ، لیکن چیزیں بڑی امپورٹنٹ اور کروشل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے ناظمین طور پر خیال رکھنے، اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔